कुछ ऐसे भी मुतासरीन हैं। जनवरी सन 2012 बरोज पीर, वक्त शाम 4:04, जब पेशावर के इलाके पखा गुलाम में एक खुदकुश हमला किया गया। इस हमले के नतीजे में कमरखेल कबीले के सरबराह हाजी अखुंज़ादा समेत 4 अफराद जाँ बाक और 2 बच्चों समेत 6 अफराद जख्मी हो गए। शहीद होने वाले दीगर अफराद में एक गरीब मजदूर कमसिन अब्दुर्रहमान, हाजी अखुंज़ादा, उनके दामाद आबिद खान और एक मजदूर मुनीबुर रहमान शामिल हैं। यह खुदकुश धमाका हाजी अखुंज़ादा के ज़ेर तामीर मकान में किया गया और इस धमाके में 5 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया था। जख्मियों को पेशावर के मुख्तलिफ अस्पतालों में मुंतकिल किया गया। मेरी माँ ने कहा मैं गरक हो गई, मेरा पुत्र भी उधर काम कर रहा है। मैंने इस दीवार पे उधर कूद मार दी, मैं चली गई। अभी जो उसके साथ हमारा मामला चलता है ना, झगड़ा वगैरह, ये तो हमारा उसके साथ ज़ाती कोई दुश्मनी नहीं था। 3-4 साल पहले तो उसका बचपना गुजरा जी, लेकिन ये गुजरा जो साल है इसमें उसकी थोड़ी बहुत ये उसने कुरान पाक ख़त्म किया है। कहा जाता है कि कमरखेल कबीले के सरबराह हाजी अखुंज़ादा पर उससे पहले भी कई मर्तबा हमले किए जा चुके हैं, मगर ये हमला जानलेवा साबित हुआ। इस हमले में शहीद होने वाला 16 साला अब्दुर्रहमान वल्द अब्दुर्रऊफ 8 बहनों का इकलौता भाई था। मुझे तो पता नहीं था कि मेरा भाई आज का मेजबान है, इन जालिमों के हाथों मुझसे जुदा होगा कि मैं कभी भी नहीं जाती, कभी भी मैं अपने भाई से अकेली नहीं जाती, मैं इसके पास ही बैठी रहती। मुझे पता नहीं था कि ये जालिम ये ऐसा करेगा। हम आए अस्पताल से, रोटी अंदर बैठ खाई, इसने भी खाई, मैंने भी खाई। इसमें धमाका हुआ है। जब धमाका हुआ तो हमने तो कहा इसमें तो मेरा भाई भी काम कर रहा था। फिर मैंने इस दीवार से उधर कूद मारी और मैं गई उधर। जब गई तो मैंने अपने भाई को कहा, मैं भाई देखने लगी तो उधर मेरा भाई नहीं था। दुनिया हला गुला थी, खूने और सब कुछ पड़ा था, मेरा भाई नहीं था। फिर मैं नहीं समझी अपने भाई को, नहीं फिर मैंने देखा अपना भाई को। मैं खुद कार नहीं था, मैं गया शहर मंडी सब्जी मब्जी लाने से कार से उधर बस अमी कार है, बड़ी भैन कार है, इन्हीं दौड़े कार थी वापस से तो दौड़े लेकिन के यार के साहब है मलंग की लाश जड़ी है तो मेरे मामे का बेटा है, एक मेरा पत्री है आया, उन्हें पहले सिरी चुक के तीनों अस्पताल ले गए और सारे थी पे है ते मेरे बेटे नू इन्हें 2 आदमियों ने जल्दी अस्पताल ले गए। फटोफट बस अस्पताल तक पहुँचे, उसके बाद जान बचते थे। शहीद हाजी अखुंज़ादा के अहले खाना यहाँ उदास नजर आ रहे हैं। हाजी साहब न सिर्फ अपने कबीले के सरबराह थे, बल्कि एक शफीक और एक हमदर्द रहनुमा भी थे। उनके साहबजादे जरताज के मुताबिक उनके वालिद को जो पगड़ी दी गई थी, यकीनन वो इसके मुस्तहिक थे और उन्होंने दी गई इस अमानत का जिंदगी भर पास भी किया। ये टोपी जो है, जिस आदमी ने ये इस्तेमाल करता था वो आदमी इस टोपी का हकदार था। हर आदमी इस टोपी का हकदार नहीं होता है। जो लोग ये सर पर रखता है उसका मुकाम बहुत बड़ा होता है। पख्तून में उसका बहुत ये ऐसा चीज़ है, पख्तून में जो अरब में गाल कतरा है, ये इसमें ऐसा मिसाल है। और बड़ा लोग जो है ना, बड़ा लोग अफरीदी में कौम में, पख्तून कौम में, जिधर भी है कबाइलों में ये चीज़ इस्तेमाल करता है ना, जो कौम की खिदमत करता है, अवाम का खिदमत करता है, ये चीज़ इस्तेमाल कर देता है। जी साहब, तो एक तो ये था कि एक तो हमारा सरबराह था, बल्कि हमारा पूरा खैबर एजेंसी का सरबराह था।
اور یقین کرو کہ میں آپ لوگوں کو کیا بتاؤں کہ جتنا لوگ اس پہ ناراض ہیں کہ سب کو ایسا لگتا تھا کہ اس کے گھر سے کوئی چچا یا بھائی گیا ہوا ہو، مگر اصل بات یہ ہے کہ ہمارا والد صاحب کا شروع سے ایک بزرگ ایک رہنما تھا خیبر ایجنسی میں، اور وہ کسی سے اس کا نام بات کسی سے چھپی ہوئی بات نہیں ہے، سب کو معلوم بھی ہے، پتہ بھی ہے، اور اس کا مین وجہ تھا یہی تھا کہ اس کو جو نا امن بہت پسند تھا اور دو باندوں کے بیچ میں خیر کی بات بہت پسند تھا۔ سارا جتنا قبائل ہے نا، ان قبائلوں کو سرمایہ تھا، کیونکہ ادھر پورٹیکلر سسٹم پہ جدھر بھی لانچا بنتا تھا تو جرگے کے لیے یہ بھی جاتا تھا، آیا وزیرستان میں تھا یا کھرم تھا یا ورزگی ایجنسی پہ یا باجوڑ ایجنسی یا مومندو ایجنسی، جدھر بھی لانچا بنتا تھا تو فیصلے کرنے کے لیے یہ بھی جاتا تھا۔ یہ تو ہمارا اکیلا مشر یا بزرگ نہیں تھا، یہ سارا جتنا افریدی قوم ہے یا جتنا قبائل ہے نا تو اس کو سرمایہ تھا۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ سرمایہ جب ہمارا علاقے سے ختم ہو جائے گا تو پھر ہمارا وہ سمجھانے والا کوئی بندہ بھی نہیں ہوگا۔ یہ تو سمجھدار آدمی تھا۔ دہشت گردی کی لہریں اچھے بھلے انسانوں کو بہا کر دور لے جاتی ہیں، اور جب یہ سمندر تھم جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ زمین پر دوڑنے بھاگنے والے بے شمار لوگ ایک ایسے جہان کے باسی ہو چلے ہیں جہاں سے واپس آنا ناممکن ہے، اور متاثرین صرف سوچتے رہ جاتے ہیں کہ اب بے بسی ان کا مقدر ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ جو لوگ تباہ متاثر ہوئے، جن پہ یہ ساری قیامت ٹوٹی، ان کو کس طرح سے بحال کیا جائے اور زندگی ان کی پھر کیسے ویسی رواں دواں ہو، اس کے لیے عوام میں شعور پیدا کرنا ہوگا۔ کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ جو اوپر جو جیسے فرض کیا ہمارے حکمراں ہیں، وہ ایک 4-5 لاکھ روپے یا 2-3 لاکھ روپے دے کے اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے سب کچھ کر دیا، اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ ایسے لوگوں کے لیے باقاعدہ ان کے بچوں کی تعلیم کا بندوبست ہونا چاہیے، ان کے علاج کا، ان کے ماہانہ ان کے لیے وہ کرنی چاہیے، اور یہ عوام کو، پاکستان کے عوام کو اٹھنا پڑے گا۔ یہ تو حکومت کی اولین ذمہ داری ہے کہ وہ ان بم دھماکوں کو روکے، ان کو ختم کرے۔ مجھے بہت زیادہ امیدیں تھیں، اور اللہ تعالیٰ سے بھی کہ وہ میرے عبد الرحمن کو سرخرو کرے گا، اس کا مستقبل اچھا ہوگا۔ میرا خاوند بہت بیمار ہے، میں نے بہت غریبی میں اپنے بچوں کو پالا، بہت زیادہ غریبی میں۔ اللہ کے لیے اور رسول کے لیے یہ کام چھوڑو، اگر مسلمان ہو یہ کام چھوڑو، یہ مسلمان کا کام نہیں ہے۔ اسلام کا کام ہے دین و تدریس، وَعَلَىٰ حکم کا معنی، وَعَلَىٰ حکم کا معنی ہم ٹول مانتے ہیں، اور ہم یہ پیغام دیتا ہے کہ خدا کے لیے یہ کام چھوڑو اور اپنا تعلیم حاصل کرو، اپنا دین کرو، اپنے بال بچ کے لیے خدمت کرو، قوم کے لیے خدمت کرو، اور یہ کام چھوڑو۔ سن 1903 میں لکھی گئی ایک کتاب دی ایمبیسڈر کے مصنف ہنری جیمز نے لکھا کہ جس حد تک ہو سکے زندہ رہو، ایسا نہ کرنا ایک سنگین غلطی ہے۔ اس بات کی زیادہ اہمیت نہیں کہ تم زندہ رہنے کے عرصے میں کیا کرتے ہو، اگر آپ نے یہ بھی نہیں کیا تو پھر آپ اور کیا کریں گے۔ یقیناً یہ جملہ بظاہر ایک مزاحیہ جملہ ہے، مگر فی زمانہ یہ خودکش بمباروں پر صادق آتا ہے کہ جس حد تک ہو سکے زندہ رہو۔ یہ ہمارا دل میں جو دھماکہ ہوتا ہے یا کوئی بلاسٹ ہوتا ہے، سوسائڈ ہوتا ہے، تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک نشان دہ آدمی ہوتا ہے نا تو اس کے ساتھ 100 غیر نشان دہ آدمی ہوتے ہیں، غریب آدمی اس کے ساتھ ہوتے ہیں، بیچارہ لوگ، ان مزدور لوگ، مسکین لوگ ان کے ساتھ مارے جاتے ہیں۔ یہ تو کوئی دنیا کا کسی قانون میں یہ نہیں ہے اور نہ اس کا اجازت دیتا ہے۔ میں بھی افسوس کرتا ہوں، افسوس کی بات ہے کہ ایک ایسا بندہ بھی ہو سکتا ہے جیسا یہ اپنا جان جو نا اڑاتے ہیں۔ ہم لوگ یہ شک بھی کرتے ہیں کہ چلو یہ کوئی نشہ والا بندہ ہو، پاؤڈری ہو، افین پیتے ہو، چرس وغیرہ، اس کا مینٹل دماغ والا بندہ وہ بھی کر سکتا ہے، مگر وہ تو ہدف تک نہیں جا سکتا ہے۔ دیکھیں جتنا جماعتیں، دیکھ مسجدیں، اور یہ شہر بازاروں میں جو صبح سے بچے
औरतें अपने कुछ सामान लेने के लिए निकल जाते हैं, कोई खुशी मनाने के लिए जाते हैं बाज़ारों में कुछ ख़रीदने फरोख्त, और वहाँ पे जो है ना ये खुदकशी और ये धमाके हो जाते हैं। तो आखिर में और जब रोड पे जाते हैं तो हमारा सिक्योरिटी इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा सिक्योरिटी है, हम लोग इस पे परेशान हैं। यही सोचते हैं कि लोग तो ऐसा आप लोगों की वजह से तंग है, रोडों पे नहीं जा सकते हैं, 1 घंटे के सफ़र 5 घंटों में तय करते हैं, और ये खुदकश कैसा पहुंच सकते हैं। 3 बच्ची हमारा वो शहीद हो गया और 1 भाई हमारा शहीद हो गया, और नवासी 40-50 मसीह हमारा यतीम हो गया। कि भाई थोड़ा बहुत सहारा बन रहा है और इंशाल्लाह आगे भी बनेगा, लेकिन हमें पता नहीं था कि हमारा भाई हमें इस तरह अकेले छोड़ के इन ज़ालिमों की वजह से चला जाएगा।